वेलकम टू माय चैनल सच्ची उर्दू स्टोरीज़। कंपनी के मालिक की बेटी को उल्टा सोता हुआ देखा तो ख़ुद पर कंट्रोल करना मुश्किल हो गया। मैंने इसकी हल्की सी कमीज़ ऊपर की तो मेरा मुंह खुले का खुला रह गया। मैंने आहिस्ता आहिस्ता अपना हाथ फेरना शुरू किया। आज वैसे भी घर में कोई नहीं था। मैंने जल्दी से बेड के दराज से लोशन निकाला और लगा लिया और मैंने आराम आराम से धक्का लगाना शुरू किया तो मालिक की बेटी की आंख खुल गई। लेकिन मैंने ज़बरदस्ती मालिक ने मुझे एक फ़ाइल लेने घर भेजा था। मैं रास्ते में ही था कि बारिश तेज़ हो गई थी। जब मालिक के घर पहुंचा तो गेट पर चौकीदार ने मुझे पहचान लिया। मैंने इसे दरवाज़ा खोलने का कहा तो इसने जल्दी से गेट खोल दिया। मैं गाड़ी अंदर ले गया। गाड़ी से निकला तो वो चौकीदार मुझे सलाम करके क्वार्टर में चला गया। मैं घर में दाखिल हुआ। मालिक ने पहले ही बता दिया था कि वो सुबह नाश्ता करते हुए फ़ाइल खाने की मेज़ पर रखकर भूल गए थे। मुझे बस मेज़ से वो फ़ाइल उठाकर लौट जाना था। इस शहाना बंगले को देखकर मुझे यकदम अजीब सा ख्याल आया। मैं मोबाइल निकालकर अपनी तस्वीरें बनाने लगा जिससे लड़कियों को मुतासिर कर सकूं। मैं खुश शक्ल और नौजवान था और किसी अच्छे घराने का लगता था। इस रोज़ बंगले में मुझे देखने वाला कोई मौजूद ना था। मैं घर के मुख्तलिफ़ हिस्सों में अपनी तस्वीरें बनाने लगा और बनाते बनाते कमरे के सामने पहुंच गया। इस कमरे का दरवाज़ा थोड़ा सा खुला हुआ था। मैं चौंक कर कमरे में दाखिल हुआ तो सामने देखकर मेरी आंखें हैरत से फटी रह गईं। ऐसा लगा मैं नई दुनिया में आ गया हूँ। नज़रें घुमाते हुए मैंने जब बिस्तर पर देखा तो मेरी नज़रें वहाँ से हट नहीं पाईं। बिस्तर पर नहायत खूबसूरत नाजुक सी लड़की सो रही थी। इसने खुद पर कंबल फैलाया हुआ था जिसकी वजह से इसका जिस्म ढका हुआ था। इसके मासूम से चेहरे को देखकर साफ लग रहा था कि वो कम उम्र लड़की है, मगर इसकी खूबसूरती और जवानी देखकर मैं हैरान होने लगा था। इतना बड़ा घर था जिसमें कीमती सामान मौजूद था और एक जवान लड़की अकेली सो रही थी। मगर घर के लोगों की लापरवाही हैरान कुन थी। मालिक मुलाजमीन से सवाल जवाब ही नहीं करते थे कि वो अपना काम ठीक से करें। हालांकि कंपनी में इस घर का मालिक सख्त रवैया रखता था। मैं सोचने लगा कि हमारे घर तो कोई कीमती सामान भी नहीं होता। मेरी जवान बहनें थीं और सिर्फ इनकी इज्जत के लिए हम घर वालों ने कभी उन्हें अकेला नहीं छोड़ा था, जबकि इस घर में लड़की अकेली रहती थी जिसे देखकर कोई मर्द भी खुद पर काबू ना रख सके। ऐसे मामले में तो मुलाजमीन पर भी एतबार नहीं किया जा सकता। मैं तो फिर बाहर का बंदा था। मुझे उम्मीद थी कि मैं सामने पड़ी फ़ाइल उठाकर लौट जाऊंगा, मगर मैं मालिक की बेटी के कमरे तक पहुंच गया था। मैं धीरे से इस लड़की के करीब गया और इसके चेहरे पर बिखरे बाल हटाकर इसका चेहरा देखा। वो बहुत खूबसूरत पुरकशिश लड़की थी। बाहर ज़ोरों शोर से बारिश हो रही थी। मेरा दिमाग इस लड़की की खूबसूरती पर था। मैंने एक झटके में इसका कंबल हटाकर एक तरफ फेंक दिया। इसका सरापा और बेबाक लिबास इसकी खूबसूरती को वाज़ेह कर गया था। इस कदर हुस्न और नज़ाकत देखकर मेरे हवास जवाब देने लगे। मैंने नौकरी बहुत मुश्किल से हासिल की थी। मेरी कोई भी गलत हरकत मुझे नौकरी से फारिग कर सकती थी, मगर इस वक्त मेरे दिमाग में सिर्फ वो लड़की सवार हो गई थी। मैं भूल गया कि इसके साथ गलत करके मुझे क्या हो सकता है। मैं गहरी नींद सोई मालिक की बेटी को अपने करीब करके अपनी मनमानियाँ करने लगा। अभी मैंने इसके लिबास को हाथ ही लगाया था कि वो जाग गई। अपने कमरे में एक अनजान मर्द को देखकर वो हक्का बक्का रह गई थी। कमरे में अंधेरा छाया हुआ था, इसलिए मैं बेफिक्र था कि वो मुझे देख नहीं पाएगी। इसने खुद को आज़ाद करवाने की कोशिश की, मगर इसकी कमज़ोर सी मुज़ाहमत मेरी ताकत का मुकाबला नहीं कर सकती थी। वो मुझे दूर धकेलने लगी और बुरा भला कहने लगी। इसकी मुसलसल मुज़ाहमत से मैं बदमज़ा हो गया। वो मेरा वक्त ज़ाया कर रही थी, जबकि मुझे किसी के भी आने से पहले वो फ़ाइल लेकर इस घर से निकलना था। मैंने इसे अपने काबू में करके इर्द गिर्द नज़रें दौड़ाईं। इसके बेड के पास ही डिज़ाइन के लिए डोरियां लटक रही थीं। मैंने वो डोरियां खींचकर इसके हाथ पैर बांध दिए। इसकी मुज़ाहमत दम तोड़ गई,
مگر میں اس وقت کچھ نہیں سوچنا چاہتا تھا۔ مالک کی بیٹی بری طرح تڑپتے ہوئے روتی رہی اور میں پاگلوں کی طرح اس سے سکون لے رہا تھا۔ وہ بہت نازک سی لڑکی تھی، اس لیے میرا ظلم برداشت نہیں کر پائی اور روتے روتے بے ہوش ہو گئی۔ اس کا جسم ڈھیلا پڑا تو میں بھی ہوش میں آیا۔ وقت دیکھا تو آدھا گھنٹہ گزر چکا تھا۔ میں ہڑبڑا گیا اور جلدی سے واپسی کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ میرا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ میں وہاں سے جاؤں۔ میری نظریں اس خوبصورت بے بس لڑکی پر ہی تھیں، لیکن گھر میں کوئی موجود نہیں تھا۔ موقع اچھا تھا، مگر دیر کرتا تو میں پکڑا بھی جا سکتا تھا۔ میں نے اس کے ہاتھ پیر کھول دیے۔ میرے پاس زیادہ وقت نہیں تھا۔ میں نے کمبل اٹھا کر اس پر پھیلا دیا اور خود فائل لے کر تیزی سے گاڑی میں بیٹھا اور وہاں سے نکل گیا۔ میری قسمت اچھی تھی کہ چوکیدار بھی ابھی واپس نہیں آیا تھا۔ میں روڈ پر پہنچا تو مالک کی کال آ گئی۔ میں کال اٹینڈ کر کے جھوٹی وضاحتیں دینے لگا کہ میں ٹریفک میں پھنس گیا ہوں۔ ارد گرد گاڑیوں اور بارش کا شور بھی تھا۔ مالک میرا یقین کر گیا، کہنے لگا، میں جانتا ہوں موسم بہت خراب ہے، گاڑی چلانا بھی مشکل ہو رہا ہوگا، مگر فائل لانا بہت ضروری تھا اور وہ بہت اہم فائل تھی جس کے لیے میں کسی پر اعتبار بھی نہیں کر سکتا تھا۔ مالک نے کہا کہ اب جلدی آنے کی کوشش کرو کیونکہ کچھ ہی دیر میں میٹنگ شروع ہونے والی ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، بس ٹریفک سے نکل رہا ہوں۔ کال بند ہوئی تو میں گاڑی میں بیٹھ کر آفس پہنچ گیا۔ مالک کو فائل دی تو وہ میرے بھیگے ہوئے خراب حلیے کو دیکھ کر فکر مند ہو گیا۔ اس وقت مالک نے آفس ورکر کو بلا کر میرے لیے چائے لانے کا کہا۔ میں نے بھی اپنا بھیگا ہوا لباس بدل لیا اور سکون سے مالک کے پاس بیٹھ گیا۔ گرم چائے پیتے ہوئے مجھے بار بار مالک کی بیٹی کا خیال آنے لگا۔ اس کی خوبصورتی مجھے متاثر کر گئی تھی۔ میرے دل میں اس سے دوبارہ ملنے کی خواہش سر اٹھا رہی تھی۔ تم کن سوچوں میں گم ہو؟ میں یہاں میٹنگ کی بات کر رہا ہوں جبکہ تمہاری توجہ کہیں اور ہے۔ کیا تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟ مالک نے سوال کیا تو میں چونک گیا۔ میں نے کہا میں ٹھیک ہوں، بس آپ کے گھر کے بارے میں سوچ رہا ہوں۔ میں نے بہانے سے بات چھیڑی اور اپنے باس کے سامنے فکر ظاہر کرنے لگا۔ میں نے کہا کہ موسم بہت خراب تھا۔ سر میں گیا تو گھر میں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ چوکیدار گیٹ کھول کر خود کھانا کھانے جا چکا تھا۔ دوسرے ملازمین بھی نظر نہیں آ رہے تھے۔ میں فائل اٹھا کر واپس لوٹ آیا، مگر سارے راستے میں یہی سوچتا رہا کہ گھر میں اتنا قیمتی سامان ہونے کے بعد اس گھر کے مالک اتنی لاپرواہی کا مظاہرہ کیسے کر سکتے ہیں۔ مالک میری باتوں پر ٹھٹک کر مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں مالک کے سامنے تشویش ظاہر کرنے لگا اور بولا کہ ایسے حالات میں بھی نقصان ہوتا ہے۔ آپ کے گھر پر صرف ایک چوکیدار ہے، گھر خالی کیوں رہتا ہے؟ مالک یہ سب سن کر فکر مند ہوا، بولا، تم ٹھیک کہتے ہو، میں اس کے لیے کچھ کرتا ہوں۔ تم ایسا کرو، کچھ دن کے لیے میرے گھر میں آ جایا کرو۔ میں نے حامی بھر لی کیونکہ مجھے مالک کی بیٹی کے ساتھ۔ پیارے دوستو، اس کہانی کا دوسرا پارٹ اگلی ویڈیو میں اپلوڈ ہوگا، اس لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ شکریہ۔